अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं हाफिज़ मुमताज़ 190 यूट्यूब चैनल। आप तमाम साथियों को अपने चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। इससे पहले जो आप नए हमारे साथी आए हैं यूट्यूब चैनल पर, उनसे गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे, और लाइक करें और शेयर करें ताकि तमाम दोस्तों तक नूरानी कायदा का सबक पहुँच जाए और तमाम साथी कुरान मजीद को अपना दुरुस्त कर सकें। तो चलते हैं, आज हमारा तख्ती नंबर 9 है, उनकी तरफ चलते हैं और आप भी हमारे साथ पढ़िए। चलते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ कड़ी ज़बर आ, मीम ज़बर मा, नून ज़बर ना, आमना। अलिफ कड़ी ज़बर आ, वा कड़ी ज़बर वा, आवा। अलिफ खड़ी ज़बर आ, नून ज़ेरनी, या ज़बर या, ता दो ज़िरतिन, आनियतिन। अलिफ खड़ी ज़ेर ई, लाम खड़ी ज़बर ला, फादिर फी, इलाफी। अलिफ या ज़बर आई, नून ज़बर ना, आईना, बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, बिही। जीम अलिफ ज़बर मद जा, हमज़ा ज़बर अ, जा। ये ऊपर जो निशान खड़ा है ये मद की निशान है, और मद को जितना खींच सके उतना खींचना है, ठीक है ना। जा। जीम अलिफ ज़ेर मद जी, हमज़ा ज़बर अ, जी अ। जीम वा पेश जू, आइन दो ज़ेर इन, जू इन। खवा ज़बर खौ, फा दो ज़ेर फिन, खौफिन। खाया ज़बर खई, रा दो पेश रुन, खैरुन। दाल कड़ी ज़बर दा, वा उल्टा पेश बू, दाल पेश दो, दावूदु। दाल कड़ी ज़बर रा, लम ज़ेर ली, काफ ज़बर का, ज़ालिका। रा ज़बर रा, रा दो पेश रो, रज़ू। शीन अलिफ ज़बर मद शा, हमज़ा ज़बर अ, शाअ। मीम खड़ी ज़बर मा, लम ज़ेर ली, काफ ज़ेर की, मालिकी। शीन या ज़बर शई, हमज़ा दो ज़ेर इन, शैइन। क़ा ज़बर क़ा, ग़ैन खड़ी ज़बर ग़ा, तग़ा। क़ा ज़बर क़ा, ग़ैन वा ज़बर ग़ौ, तग़ौ। क़ा या ज़बर क़ई, रा अलिफ दो ज़बर रन, क़ैरन। आइन अलिफ ज़बर आ, दल दो ज़ेर दिन, आदिन। आइन ज़बर आ, लम खड़ी ज़बर ला, अला। आइन या ज़बर आई, नून दो पेश नुन, आइनुन। फा या ज़ेर फी, हाज़िर ही, फीही। क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, लम ज़बर ला, क़ाल। क़ाफ वा ज़बर क़ौ, लम दो पेश लुन, क़ौलुन। काफ अलिफ ज़बर का, नून ज़बर ना, काना। काफ या ज़बर कई, दाल अलिफ दो ज़बर दन, कैदन। काफ या ज़बर कई, फा ज़बर फा, कैफा। लम वा ज़बर लौ, हा दो ज़ेर हिन, लौहिन। लम या ज़बर लै, सिन ज़बर सा, लैसा। मीम अलिफ ज़बर मा, लम अलिफ दो ज़बर लन, मालन। नून अलिफ ज़बर ना, रा अलिफ दो ज़बर रन, नारन। मीम अलिफ ज़बर मद मा, हमज़ा दो ज़ेर इन, माइन। वा या ज़बर वई, लम दो पेश लुन, ग़ैलुन। या वा ज़बर यौ, मीम दो ज़ेर मिन, यौमिन। या ज़बर या, रा ज़बर रा, हा उल्टा पेश हो, यरहु। हा अलिफ ज़बर हा, सिन ज़ेर सी, दल दो ज़ेर दिन, हासिदिन। हा अलिफ ज़बर हा, फा ज़ेर फी, ला दो पेश गुन, हाफिज़ुन। दाल अलिफ ज़बर दा, फा ज़ेर फी, क़ाफ अलिफ दो ज़ेर क़िन, दाफ़िक़िन। शिन अलिफ ज़बर शा, हा ज़ेर ही, दल दो ज़ेर दिन, शाहिदिन। आइन अलिफ ज़बर आ, बा ज़ेर बी,
دل دو پشد عابد عين ألف زبر مدعا همزة زر إي لام ألف دو زبر لن عائلا عين ألف زبر غا سين زر سي قف دو زر قن غاسق نون ألف زبر لا صاد زر صي را دو زر رن ناصر والف زبر غا لم زر لي دل دو زر دن والد ألف زبر عين وا بشعو ذل بشدو أعوذ ألف دبر قف يا دركي دل بشدو أكيد يا دبر يا خالف دبر قا فا بشفو يخاف يا دبر يا دل كري دبر دا ها بشه يداه يا بشجو قاف ألف دبر قا لم بشلو يقال تا بشتو غالف دبر بالف دو دبر بن ترابا حاضر حي سين ألف دبر سا بالف دو دبر بن حسابا سين بسو بالف دبر با تالف دو دبر تن سباتا سين درسي غالف دبر جمالف دو دبر جن سراجا سين دبر سا لام کڑی دبر لا میم دو پشمن سلام شین درشی دال الف دبر دا دال الف دو دبر دن شدادن شین دبر شا غالف دبر را بالف دو دبر بن شرابا صاد دبر صا والف دبر غا بالف دو دبر بن صوابا قا دبر قا عين ألف دبر عا من دو ذر من طعام عين دبر عا ذال ألف دبر ذا بادو بشبن عذاب عين دبر عا قالف دبر مدطا همزة دو زبر أن عطاء عين بشغو ثالث دبر مدثا همزة دو زبر أن غثاء قف زركي تا کڑی زبر تا بالف دو زبر بن کتابا کف زر کی غالف زبر را میم الف دو زبر من کراما لم زر لی بالف زبر با سین الف دو زبر سن لباسا لم زر لی سین الف زبر سا نون الف دو زبر نن لسانا میم زبر ما ألف كري زبر بالف دو زبر بن مآبا ميم زبر ما تالف زبر تا عين ألف دو زبر عن متاعا ميم بشمو قالف زبر طا عين دو زرع مطاع ميم زبر ما عين ألف زبر عا شين ألف دو زبر شن معاشا ميم زبر ما فالف دبر فا زادو دبر زن مفازن میم درمی ها کڑی دبر ها دل الف دو زبر دن مهادن نون دبرنا بالف دبر با تالف دو زبر تن نباتن وادروي فالف دبر فا قف الف دو زبر قن وفاقا ثا پیشسو باوا پیشبو غالف دو دبرا ثبورا را دبرا سنوا پیشسو لم دو درل رسول شن پیششو هاوا پیشهو دل دو پیشدن شهود قا پیشقو عینوا پیشعو دل دو پیشدن قعود وپشبو جم وپشجو هادو پشهن وجوه ألف دبر ثايا ذرثي مم دو ذرمن أثيم ألف دبر لم يازر لي مم دو ذرمن أليم با دبر با صاد يا ذرصي رالف دو دبرا بصيرا قا دبر خا با يا ذربي رالف دو دبرا كبيرا
आया ذرحي قفد ذرق رحيق شن برشا هايا ذره دلدو بشد شهيد عند برعة ضايا ذرضي ممدو ذرم عظيم قاف دبرقه رايا ذرري بالف دو دبربا قريبا كاف دبركة رايا ذرري ممدو ذرم كريم ميم دبرما جميا زرجي دلدو بشد مجيد من بشمو حيا ذرحي قادو بشط محيط نون دبرنا عين يا ذرعي ميم دو ذرم نعيم يا ذبريا تا يا ذرتي ميم الف دو دبرمن يتيما يا ذبريا سن يا زرسي ضارف دو دبر يسيرا غا بشرو ويا دبروي دلدو دبردا رويدا قاف شقو رايا دبروي شندو درشن قريش عين يا درعي شن دبرشة تادو درتن عيشة لف زبر لم ال من ودبر مو المو همزة التبشو المو دل بردا تابشتو الموءودة من ودبر مو ضدوا بشرو موضو عند برعة تادو بشتن موضوعة ميم دبر ما والف دبر وا زايا زرزي نون بشنو موازينو هاولت بشو موازينه يا وا دبر يو ميم دبر ما هم درئي دلدو زرزن يومئذ माशा अल्लाह। आज हमारा तख्ती नंबर 9 मुकम्मल हुआ। आने वाली वीडियो में इंशाअल्लाह तख्ती नंबर 10 पढ़ेंगे। आप जो साथी नए आए हैं उनसे गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। शुक्रिया। जज़ाकुमुल्लाह खैरा व अहसनुल जज़ा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।